रमीज खान के कदमों की चाप हमेशा की तरह भारी थी, मगर आज उनमें एक अजीब सा फातिहाना तफाखुर था। लाउंज के वसी और इस हिस्से में कदम रखते इसने अपने साथ आई हुई टीना की कमर में हाथ डालकर इसे खुद से करीब कर लिया। सामने सोफे पर बैठी दलान, जो शायद घड़ी की सुइयों पर नजर जमाए इसका इंतजार कर रही थी, तसब्जुब के आलम में खड़ी हुई। इसे समझ नहीं आया कि रमीज के चेहरे पर फैली वो जहरीली मुस्कुराहट किस फतह का ऐलान कर रही है। ये टीना है दलान, आज से मेरी शरीक हयात और इस घर की नई मालकिन। रमीज के लहजे की काट दलान के वजूद को चीरती हुई गुजर गई, इससे पहले कि वो अपनी लड़ती जुबान से कोई सवाल कर पाती। रमीज ने एक सफेद लिफाफा इसकी तरफ उछाल दिया, वो कागजात जो बरसों के साथ को एक पल में राख करने की ताकत रखते थे। दलान, 10 साल तुम्हारा बांझ वजूद मेरी गुर्बत में रहा। मैंने हर रात इस उम्मीद में गुजारी कि शायद मेरा आंगन चहके, मगर तुमने मुझे सिवाय मायूसी की कुछ ना दिया। पर देखो टीना, ये एक रात में हामला हो गई, ये मेरे बच्चे की मां बनने वाली है। इसके लफ्जों में छुपी नफरत और हकारत दलान के लिए किसी ताजियाने से कम ना थी। टीना ने निहायत गरूर से अपने पेट पर हाथ फेरा और दलान को ऐसे देखा जैसे वो कोई बेकार शय हो। रमीज ने इसकी आंखों में झांकते हुए आखिरी बार किया, अब इस घर में तुम्हारे जैसे बेमसरूफ वजूद की कोई जरूरत नहीं। मैंने तुम्हें तलाक दे दी, अब तुम अपना ये मनहूस साया यहाँ से समेट लो, क्योंकि मैं अपने वारिस के इस्तकबाल किसी मनहूस साए में नहीं करना चाहता। दलान साकित खड़ी रही, जैसे इसके अंदर की रूह मर चुकी हो। रमीज का हर जुमला इसकी 10 साला मोहब्बत और कुर्बानियों का तमस्खुर उड़ा रहा था। वो कुछ कहे बिना इन कागजात को देखती रही, जबकि रमीज टीना को लिए फातिहाना अंदाज में सीढ़ियां चढ़ता चला गया। दलान के कदमों से जैसे जमीन खिसक गई थी। वो सफेद कागज इसके लड़ते हाथों से छूटकर फर्श पर किसी मुर्दा पत्ते की तरह गिरा, जिस पर दर्ज स्याह हरूफ इसकी 10 साला रफाकत के कत्ल नामे थे। इसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा और वो एक बेजान लकड़ी की तरह फर्श पर ढेर हो गई। सिसकियों का एक तूफान था जो उसके हलक में फंस कर रह गया था। आवाज जैसे कहीं खो गई थी, बस आंसू थे जो बेख्तियार गालों पर बह रहे थे। दलान, मेरी बच्ची। अचानक एक ममता भरी पुकार लाउंज में गूंजी। बेगम जाहिदा, जो सीढ़ियों के पास खड़ी ये सब देख रही थी, तेजी से आगे बढ़ी और फर्श पर पड़ी अपनी तड़पती बहू को अपने सीने से लगा लिया। इनका अपना दिल खून के आंसू रो रहा था। अपनी बेटी की संगदिली पर इन्हें यकीन नहीं आ रहा था। माँ जी, वो कह रहे हैं मैं भांज हूँ। 10 साल की मोहब्बत को इन्होंने एक रात के बदले नीलाम कर दिया माँ जी। दलान ने इनकी चादर में मुंह छुपाकर बैन करना शुरू कर दिया। इसकी आवाज में वो कर्ब था जो पत्थरों को भी पिघला दे। बेगम जायदा ने इसके सर पर हाथ फेरा और इसे मजीद खुद से भींच लिया। इनकी अपनी आंखों से आंसू जारी थे। सब्र कर जा मेरी जान, अल्लाह बहुत बड़ा है। जो रमीज ने आज तेरे साथ किया है, इसका हिसाब वो खुद देगा। तू बांझ नहीं है दलान, ये तो उसकी किस्मत बांझ है जो तू जैसे हीरा लड़की की कदर ना कर सका। इन्होंने तड़प कर इसे दिलासा दिया, मगर दलान के लिए तो कायनात ही उजड़ चुकी थी। वो औरत जो 10 साल से इस घर को अपना खून देकर सींच रही थी, इसे आज एक ही पल में बेमसरूफ करार देकर निकाल दिया गया था। बेगम जायदा इसे तसल्ली तो दे रही थी, मगर वो खुद भी जानती थी कि रमीज के जुनून के आगे आज वो भी बेबस हो चुके हैं। कमरे का दरवाजा बंद होते रमीज ने टीना को अपनी मजबूत बाहों के हिसार में ले लिया, जैसे वो कोई नायाब खजाना फतह कर चुका। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक और जुनून था जो शायद दलान की तस्लील करने के बाद मजीद गहरा हो गया था। इसने टीना के चेहरे को अपने दोनों हाथों के प्याले में भरा और इसकी आंखों में झांकते हुए सरगोशी की। तुम्हें अंदाजा नहीं है टीना, तुमने मुझे कितनी बड़ी खुशी दी है। 10 साल, पूरे 10 साल मैंने इस बांझ औरत के साथ काट दिए। एक एक पल मुर्दा होकर जिया हूं मैं, पर तुमने तो मुआवजा कर दिया। सिर्फ एक रात में मुझे वो एहसास दे दिया जो मैं भूल चुका था। इसका लहजा वालेहाना था, जिसमें तशक्कुर से ज्यादा एक फातिहाना गरूर छुपा था। टीना ने शरारत से इसके गले में अपनी बाहें डाल दी और अपनी मखमली आवाज में बोली, मैंने कहा था ना रमीज, मैं वो सब दे सकती हूँ जो कभी ना दे सकी। अब तो यकीन आ गया ना। इसके लबों पर फैलती मुस्कुराहट ने रमीज के अंदर की आग को मजीद भड़का दिया। रमीज ने इसे मजीद खुद से करीब कर लिया। इनके दरमियान का फासला मिटता चला गया। इसे दीवाना वार इसके माथे और फिर गालों पर अपने लब रख दिए, जैसे वो अपनी मलकियत पर मोहर सब्त कर रहा हो। तुम मेरी हो टीना, और मेरा ये वारिस तुम्हारी सबसे बड़ी कामयाबी है। मैं तुम्हें वो सब दूंगा जिसका तुमने ख्वाब देखा है।
اس کے ہاتھوں کی گرفت ٹینا کے نازک وجود پر مزید سخت ہوتی گئی اور کمرے کی مدھم روشنی میں ان کا قرب ایک بے باک داستان رقم کرنے لگا۔ رمیز کی سانسیں اس کے کانوں کے پاس بکھر رہی تھیں، جبکہ باہر کے ہنگاموں سے بے نیاز وہ دونوں ایک دوسرے کی قربت کے حصار میں کھو چکے تھے۔ دوسری جانب گھر کے کونے میں واقع اس تاریک کمرے میں وقت جیسے تھم گیا تھا۔ دلان بیڈ پر ایک بے جان لکڑی کی طرح پڑی تھی۔ اس کی آنکھیں چھت کو تک رہی تھی مگر کچھ دیکھ نہیں پا رہی تھی۔ آنسوں نے بہ بہ کر تکیا بھگو دیا تھا اور اب بس ایک خشک چبھن باقی تھی۔ اسے اپنا ماضی یاد آنے لگا، وہ یتیم خانہ جہاں کی دیواریں اس کی تنہائی کی گواہ تھی۔ وہ تو ایک لاوارث کلی تھی جسے رمیز خان نے اپنی محبت کی خوشبو سے سینچا تھا۔ اسے یاد آیا کہ وہ دن جب رمیز نے یتیم خانے کی دہلیز پر اس کا ہاتھ تھاما تھا اور بڑے مان سے اسے بیاہ کر اس عالیشان محل میں لایا تھا۔ تب اس نے سوچا تھا کہ شاید اسے دنیا کی تمام نعمتیں مل گئی ہیں۔ رمیز کی وہ قسمیں، وہ وعدے کہ تم ہی میری کل کائنات ہو، آج سب ایک کاغذ کے ٹکڑے کی نظر ہو چکے تھے۔ محبت تو تم نے کی ہی نہیں تھی۔ رمیز پھر یہ کیسا بدلہ دیا؟ اس نے کراہ کر کروٹ بدلی۔ 10 سال تک وہ اس گھر کی اینٹ سے اینٹ جوڑتی رہی، رمیز کی ہر کڑوی بات کو اپنی خاموشی سے نگلتی رہی، صرف اس امید میں کہ شاید کبھی قدرت اس پر مہربان ہو جائے۔ اسے کیا معلوم تھا کہ جس یتیم خانے سے وہ نکل کر آئی تھی، آج وہ دوبارہ اسی تنہائی اور بے گانگی کے سمندر میں دھکیل دی گئی ہے۔ کمرے کی دیواریں اسے کاٹنے کو دوڑ رہی تھی، اس سے لگا جیسے اس کا اپنا وجود ہی بانچ نہیں تھا بلکہ اس کی قسمت بھی شروع سے بنجر لکھی گئی تھی۔ پوری رات وہ اپنی بے بسی پر ماتم کرتی رہی۔ باہر کی دنیا میں سحر ہو رہی تھی مگر دلان کے لیے تو زندگی کی آخری شمع بھی گل ہو چکی تھی۔ وہ بے جان سی بیڈ پر پڑی رہی، نہ حرکت کرنے کی سخت تھی اور نہ جینے کی تمنا۔ اس کا مان، اس کا غرور، اس کا رمیز سب اسے تڑپتا چھوڑ کر ٹینا کی باہوں میں سکون تلاش کر رہے تھے۔ اگلی صبح کی روشنی دلان کے لیے کسی نوید کے بجائے ایک تازیانے کی طرح تھی۔ سوجی ہوئی آنکھوں اور زرد چہرے کے ساتھ جب وہ لڑکھڑاتے قدموں سے ڈائننگ ہال کی طرف آئی تو وہاں کا منظر دیکھ کر اس کا کلیجہ منہ کو آ گیا۔ رمیز اور ٹینا ایک ہی پلیٹ سے ناشتہ کر رہے تھے۔ ہنسی مذاق ہو رہا تھا جیسے پچھلی رات کوئی طوفان آیا ہی نہ ہو۔ دلان کو سامنے کھڑا دیکھ کر رمیز کے ہاتھ سے کانٹا وہیں رک گیا۔ اس کی نظروں میں موجود پچھلی رات والی تپش اب ایک حقارت امیز سرد مہری میں بدل چکی تھی۔ اسے ٹینا کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر نہایت بے مروتی سے دلان کو گھورا۔ تم ابھی تک یہیں ہو دلان؟ مجھے لگا تھا سورج نکلنے سے پہلے تم اپنا بستر گول کر چکی ہوگی۔ رمیز نے چائے کا سپ لیتے ہوئے بڑی بے نیازی سے کہا۔ ٹینا نے ایک زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ دلان کے کڑوے خد و خال کا جائزہ لیا۔ دلان کے لب ہلے مگر آواز جیسے حلق میں دم توڑ گئی۔ رمیز نے بات جاری رکھی، دیکھو میں نے تمہیں طلاق دے دی ہے، اب تمہارا اس گھر سے کوئی قانونی رشتہ نہیں رہا۔ تم چاہو تو ابھی بھی جا سکتی ہو، تمہیں جانے کی مکمل اجازت ہے، بلکہ بہتر تو یہی ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے نکل جاؤ تاکہ میں اور ٹینا سکون سے اپنی نئی زندگی کا آغاز کر سکیں۔ رمیز کے ان الفاظ نے دلان کے زخموں پر نمک پاش دیا۔ وہ بھی مرنے والی تھی کہ عقب سے ایک روبدار مگر ممتا بھری آواز گونجی، یہ کہیں نہیں جائے گی رمیز۔ بیگم زائدہ تیزی سے ہال میں داخل ہوئی اور سیدھی دلان کے پاس جا کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ رمیز کی تیوری چڑھی، ماں آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں اسے طلاق دے چکا ہوں، اب یہ یہاں کس حیثیت سے رہے گی؟ جس حیثیت سے تو اسے اس گھر میں لایا تھا اسی حیثیت سے یہاں رہے گی، بیگم زائدہ نے دو ٹوک لہجے میں جواب دیا۔ طلاق تو نے دی ہے رمیز، میں نے نہیں۔ یہ یتیم بچی ہے، اس کا اس دنیا میں تیرے سوا کوئی نہیں تھا۔ اگر تو اسے سڑک پر پھینکنا چاہتا ہے تو یاد رکھنا اس گھر کی دہلیز اس کے لیے کبھی بند نہیں ہوگی۔ جب تک میں زندہ ہوں دلان اس سے گھر میں رہے گی، چاہے کسی بھی کونے میں پڑی رہے۔ ٹینا نے جل کر کچھ کہنا چاہا مگر بیگم زاہدہ کی کڑکدار نظروں نے اسے خاموش رہنے پر مجبور کر دیا۔ رمیز غصے سے کرسی پیچھے ہٹاتے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ اس کا چہرہ غصے سے تمتما رہا تھا مگر ماں کے فیصلے کے سامنے وہ فی الحال بے بس نظر آ رہا تھا۔ دلان کی آواز میں وہ تھکن تھی جو زندگی سے ہار جانے والوں کے لہجے میں اتر آتی ہے۔ اس نے بیگم زائدہ کا ہاتھ جو اس کے لیے کسی مضبوط پناہ گاہ سے کم نہ تھا نرمی سے چھوڑ دیا اور اپنی نم آنکھوں سے ان کے چہرے کی طرف دیکھا۔ اس کا زرد چہرہ اور بکھرے بال اس کے اندرونی ٹوٹ پوٹ کا پتہ دے رہے تھے۔ نہیں ماں جی، مجھے چلے جانا چاہیے، شاید ایک یتیم لڑکی کی قسمت میں یہ لکھا ہوتا ہے
کہ اسے تھوڑی دیر کے لیے چھت ملے اور پھر اسے دوبارہ کھلے آسمان تلے لاوارث چھوڑ دیا جائے؟ دالان کے ان الفاظ نے فضا میں ایک عجیب سی اداسی گھول دی۔ رمیز جو اب تک غصے میں کھڑا تھا، ان الفاظ کو سن کر ایک لمحے کے لیے رک گیا، مگر اس کے دل کی سختی کم نہ ہوئی۔ میں یہاں رہ کر اپنی ذلت کا تماشا نہیں بننا چاہتی۔ جب رمیز صاحب کے دل میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں رہی تو اس گھر کی دیواریں مجھے سکون کیسے دے سکتی ہیں؟ اس نے ایک سرد آہ بھری اور ناشتے کی میز پر بیٹھی ٹینا کی طرف دیکھا، جو فاتحانہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جس یتیم خانے سے میں آئی تھی وہیں واپس چلی جاؤں گی۔ کم از کم وہاں کوئی مجھے بانجھ ہونے کا تانا تو نہیں دے گا، کوئی میری 10 سالہ محبت کو ایک رات کی ہوس سے تو نہیں تولے گا۔ دلان کی آواز بھر آئی، مگر اس نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ اس کا ہر لفظ بیگم زائدہ کے دل کو چیر رہا تھا۔ بیگم زائدہ نے تڑپ کر اسے دوبارہ تھام لیا۔ پاگل نہ بن دلان، وہ تیرا ماضی تھا، یہ تیرا گھر ہے، تو کہیں نہیں جائے گی، یہ میرا فیصلہ ہے۔ مگر دلان کے چہرے پر پھیلی مردانگی بتا رہی تھی کہ وہ ذہنی طور پر اس گھر سے رخصت ہو چکی ہے۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کی ہستی اس عالیشان محل میں اب صرف ایک اضافی بوجھ ہے جسے چھٹکارا پانا رمیز کے لیے ناگزیر ہو چکا ہے۔ عدت کے دن دلان کے لیے کسی قیامت سے کم نہ تھے۔ وہ گھر کے ایک کونے میں پڑی اپنی قسمت پر آنسو بہاتی رہی۔ جب اس کی عدت ختم ہونے میں چند ہی دن باقی تھے تو بیگم زائدہ نے ایک بڑا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے اپنے چھوٹے بیٹے حاتم کو، جو ملک سے باہر تھا، فون کر کے فوراً واپس بلا لیا۔ حاتم جیسے ہی گھر پہنچا اسے حالات کا علم ہوا۔ بیگم زائدہ نے اسے اپنے پاس بٹھایا اور روتے ہوئے سب کچھ بتا دیا۔ انہوں نے حاتم سے کہا، بیٹا، رمیز نے تو ظلم کی انتہا کر دی، اب تم اس یتیم بچی کا سہارا بن سکتے ہو۔ میں چاہتی ہوں کہ تم دلان سے نکاح کر لو۔ حاتم، جو ہمیشہ سے دلان کی عزت کرتا تھا اور بھائی کے رویے پر سخت غصے میں تھا، ایک لمحے کے لیے بھی نہیں ہچکچایا۔ اس نے اپنی ماں کا حکم سر آنکھوں پر رکھا۔ اگلی صبح جب سب ناشتے کی میز پر جمع تھے، حاتم لاؤنج میں آیا۔ رمیز اور ٹینا اسے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ حاتم نے سب کے سامنے بلند اور صاف آواز میں اعلان کیا، میں نے فیصلہ کر لیا کہ جیسے دلان کی عدت ختم ہوگی میں اس کے ساتھ نکاح کروں گا۔ آج سے دلان کی ذمہ داری میری ہے اور اس گھر میں وہ میری بیوی بن کر رہے گی۔ یہ سن کے رمیز کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھوٹ گیا اور ٹینا کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ رمیز چلایا، حاتم تم پاگل ہو گئے ہو، وہ ایک بانجھ عورت ہے۔ حاتم نے سکون سے جواب دیا، بھائی صاحب، وہ ایک بانجھ ہے یا نہیں یہ میرا مسئلہ ہے، میرے لیے وہ ایک باعزت خاتون ہے جسے آپ نے بے سہارا چھوڑ دیا، مگر میں اسے تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ دلان جو دور کھڑی یہ سب سن رہی تھی، اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اندھیروں کے بعد اللہ نے اس کے لیے روشنی کا ایک نیا راستہ کھول دیا ہے۔ نکاح کے اعلان کے بعد ٹینا کے تن بدن میں جیسے آگ لگ گئی تھی۔ وہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی کہ جس عورت کو اس نے دھکے دے کر نکاح کے بندھن سے آزاد کروایا تھا، وہی اب اس کی دیور کی بیوی بن کر دوبارہ اس گھر میں راج کرے گی۔ ناشتے کی میز پر بیٹھے ہوئے اس نے نفرت بھری نظروں سے دلان کو دیکھا، جو خاموشی سے کونے میں کھڑی یہ سب سن رہی تھی۔ ٹینا نے اچانک ڈرامائی انداز میں اپنا پیٹ سہلایا اور بلند آواز میں بولی، حاتم تم ہوش میں تو ہو؟ تم اس بانجھ عورت کو اپنی بیوی بنا کر اس گھر میں رکھو گے؟ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ میرے وجود میں رمیز کی نسل پل رہی ہے؟ اس نے رمیز کا ہاتھ تھام کر اس سے بھی اشتعال دلانے کی کوشش کی۔ رمیز، کچھ کہیں اپنے بھائی کو، میں ایک حاملہ عورت ہوں، مجھے ڈاکٹر نے ذہنی سکون کا مشورہ دیا ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ اس بانجھ عورت کا منحوس سایہ میرے بچے پر پڑے۔ ایسی عورتیں جن کی گود ہری نہیں ہوتی، وہ دوسروں کی خوشیوں کو نظر لگا دیتی ہیں۔ دلان کا سر شرم اور دکھ سے جھک گیا، اس کی آنکھوں سے خاموش آنسو بہنے لگے۔ ٹینا نے زہر اگلنا جاری رکھا، میں صاف کہہ رہی ہوں، اگر یہ عورت یہاں رہی تو میں اس گھر میں نہیں رہوں گی۔ اس کا یہاں ہونا میرے آنے والے بچے کے لیے خطرہ ہے۔ بانجھ عورت کی بد دعا اور اس کا قرب دونوں ہی زہر ہیں۔ رمیز نے بھی ٹینا کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے حاتم کو گھورا۔ ٹینا ٹھیک کہہ رہی ہے حاتم، یہ عورت اب اس گھر کے لیے اجنبی ہے، اسے یہاں سے دفع کرو، میری بیوی اور میرے بچے کے سکون سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ حاتم جو اب تک خاموش تھا، ایک گہری سانس لی اور کرسی سے اٹھ کر دلان کے پاس جا کھڑا ہوا۔ اس نے نہایت سکون مگر مضبوط لہجے میں کہا، بھابھی، اب حاملہ ہے یہ اللہ کی دین ہے، اس کا شکر ادا کریں، مگر یاد رکھیں کسی کو بانجھ کہہ کر اس کی تذلیل کرنا اللہ کو پسند نہیں۔
دلان اب اس گھر سے کہیں نہیں جائے گی، اور جہاں تک سائے کی بات ہے تو میرا سایہ اب اس کے سر پر ہے اور اسے کوئی نہیں ہٹا سکتا۔ حاتم کی اس دو ٹوک بات نے ٹینا کا منہ بند کر دیا، مگر اس کی آنکھوں میں چھپی نفرت بتا رہی تھی کہ وہ دلان کی زندگی مزید اجیرن کرنے کا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دے گی۔ نکاح کے بعد جب حاتم اور دلان اپنے کمرے میں اکیلے ہوئے تو خاموشی کی ایک بھاری چادر ان کے درمیان تنی ہوئی تھی۔ دلان بیڈ کے کونے پر بیٹھی مسلسل اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھ رہی تھی، جسے ان میں اپنی بدقسمتی تلاش کر رہی ہو۔ حاتم نے قدم بڑھایا اور اس کے قریب آ کر ٹھہر گیا۔ دلان، تم پریشان کیوں ہو؟ اب تو سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے، حاتم نے نہایت دھیمی اور مخلص آواز میں کہا۔ دلان نے سر اٹھایا، اس کی آنکھوں میں ابھی بھی وہی پرانا خوف اور بے یقینی تھی۔ حاتم، یہ سب کیا ہے؟ آپ کیوں اپنی زندگی ایک ایسی عورت کے ساتھ جوڑ رہے ہیں جسے دنیا ٹھکرا چکی ہے؟ یہ صرف ہمدردی ہے حاتم، اور ہمدردی کی بنیاد پر رشتے نہیں نبھائے جاتے۔ اس نے گہری سانس لی اور اپنی بات جاری رکھی۔ کل کو جب آپ کو بھی اولاد کی خواہش ہوگی، جب آپ کا اپنا گھر چہکانے کا جی چاہے گا، تو آپ کو میری یہ کمی بہت کھلے گی۔ پھر آپ بھی رمیز صاحب کی طرح مجھے کسی موڑ پر چھوڑ دیں گے۔ میں دوبارہ وہ ذلت برداشت نہیں کروں گی۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ مجھے ابھی چھوڑ دیں، میں اپنے یتیم خانے واپس چلی جاؤں گی۔ حاتم کے چہرے پر ایک نرم سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ دلان کے سامنے زمین پر بیٹھ گیا تاکہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکے۔ اسے بہت پیار سے دلان کا لرزتا ہوا ہاتھ تھاما۔ دلان، میری بات غور سے سنو۔ میں نے فیصلہ جذباتی ہو کر یا صرف ہمدردی میں نہیں کیا۔ اولاد اللہ کی مرضی سے ہوتی ہے، کسی انسان کے بس میں نہیں۔ اگر اللہ نے میری قسمت میں اولاد لکھی ہے تو وہ ضرور ملے گی، اور اگر نہیں لکھی تو میں کسی بے گناہ کا دل توڑ کر اسے حاصل کرنے کی کوشش نہیں کروں گا۔ اس نے اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کی اور یقین دلاتے ہوئے کہا، میرے لیے تم اہم ہو، تمہاری ذات اہم ہے۔ میں وہ انسان نہیں ہوں جو رشتوں کو ضرورت کے ترازے میں تولے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، اور نہ ہی کبھی تمہیں اس کمی کا احساس ہونے دوں گا۔ بس تم مجھ پر بھروسہ کرنا سیکھ لو۔ دلان نے حاتم کی آنکھوں میں سچائی دیکھی تو اسے پہلی بار ایسے لگا جسے اس کے گرد کسی نے مضبوط حفاظتی حصار باندھ دیا ہو۔ اس کا دل جو ڈر کے مارے دھڑک رہا تھا، حاتم کی نرمی دیکھ کر آہستہ آہستہ پرسکون ہونے لگا۔ نکاح کے بول ادا ہوتے جیسے دلان کے گرد پھیلی بے یقینی کی دھند چھٹ گئی۔ حاتم نے بہت سکون اور وقار کے ساتھ نکاح نامے پر دستخط کیے، جبکہ دلان کے ہاتھ کانپ رہے تھے، جیسے قاضی صاحب نے دعا مانگی۔ حاتم اٹھا اور سب کے سامنے بغیر کسی جھجک کے دلان کے قریب آیا۔ اس نے بہت مان سے دلان کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ دلان نے گھبرا کر سر اٹھایا تو حاتم کی آنکھوں میں اپنے لیے وہ عزت دیکھی جس کی وہ برسوں سے پیاسی تھی۔ حاتم جھکا اور نہایت نرمی اور محبت سے دلان کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دیے۔ یہ بوسہ صرف محبت کا نہیں بلکہ اسے دنیا بھر کے تانوں سے بچانے کا عہد کا تھا۔ اب تم میری ہو دلان، اور میری عزت بھی۔ حاتم کی سرگوشی دلان کے دل میں اترتی چلی گئی۔ دوسری طرف کھڑا رمیز یہ منظر دیکھ کر ساکت رہ گیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے سینے میں یہ کیسی آگ لگی ہے۔ وہی دلان جسے وہ کل تک بانجھ اور منحوس کہہ کر ٹھکرا چکا تھا، آج حاتم کے حصار میں کسی شہزادی کی طرح معتبر لگ رہی تھی۔ حاتم کا اس طرح سب کے سامنے اپنا بنانا رمیز کی مردانہ انا پر کاری ضرب تھا۔ ٹینا نے رمیز کا ہاتھ دبایا۔ دیکھو رمیز، تمہارا بھائی کتنا پاگل ہے، ایک چھوڑی ہوئی عورت کو سر پر بٹھا رہا ہے۔ مگر رمیز کو ٹینا کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ اسے حاتم کی آنکھوں کا وہ سکون اور دلان کے چہرے پر آنے والا ہلکا سا اعتبار خون کے آنسو رلا رہا تھا۔ جلن اور غصے کی ایک لہر اس کے وجود میں دوڑی۔ اسے مزید وہاں کھڑا ہونا محال ہو گیا۔ وہ جھٹکے سے مڑا اور حاتم اور دلان کو اس حال میں چھوڑ کر تیزی سے وہاں سے نکل گیا، جبکہ پیچھے اس کے دل میں پچھتاوے کی پہلی چنگاری سلگ رہی تھی۔ بیگم زاہدہ نے دلان کا ہاتھ تھام کر رکھا تھا جیسے وہ اسے دنیا کی تمام ٹھوکروں سے بچا کر ایک محفوظ قلعے میں پہنچا رہی ہوں۔ حاتم کے کمرے کے دروازے پر پہنچ کر انہوں نے قدم روک لیے۔ کمرے سے آتی مدھم روشنی دلان کے زرد چہرے پر پڑ رہی تھی، جہاں اب بھی خوف اور حیرت کے سائے تھڑک رہے تھے۔ بیگم زاہدہ نے دلان کے سر پر پیار دیا اور بہت دھیرے سے بولی، جا میری بچی، آج سے یہ تیرا گھر بھی ہے اور تیرا مان بھی۔ حاتم میرا ہی بیٹا ہے، پر وہ رمیز جیسا پتھر دل نہیں ہے۔ وہ تیری قدر کرنا جانتا ہے۔ ان کی آواز میں ایک عجیب سا سکون تھا جسے وہ اپنی زندگی کی سب سے بڑی ذمہ داری پوری کر چکی ہوں۔ دلان نے لرزتے قدموں سے کمرے کے اندر قدم رکھا۔
सामने हातिम खड़ा था जिसने अपनी शेरवानी उतारी थी और सफेद कुर्ते में वो बहुत पुरवकार लग रहा था। बेगमजादा ने मुस्कुराकर हातिम को देखा जो अपनी माँ की नजर का मतलब समझ गया था। इन्होंने दरवाजा बाहर से बंद कर दिया और दलान को एक नई जिंदगी की दहलीज पर तन्हा छोड़ दिया। कमरे की खामोशी में दलान के दिल की धड़कन इससे खुद सुनाई दे रही थी। वो दरवाजे के करीब ही रुक गई। सर झुकाते हुए हातिम आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ा और इसके इतने करीब आ गया कि दलान को इसके वजूद की तपिश महसूस होने लगी। डर क्यों रही हो दलान? हातिम ने निहायत नरमी से उसके माथे पर बिखरी एक लट को पीछे हटाते हुए पूछा। मैंने कल भी कहा था और आज भी कह रहा हूं, मैं तुम्हारा मुहाफिज बनकर रहूंगा, शिकारी बनकर नहीं। इसके लहजे की मिठास ने दलान के अंदर की जमी हुई बर्फ को पिघलाना शुरू कर दिया। इससे पहली बार एहसास हुआ कि शायद यतीम खाने की इस लवारिस लड़की की तकदीर में अभी कुछ खुशियां बाकी हैं। दलान जो अब तक हिम्मत जमा किए खड़ी थी, हातिम के लहजे की सच्चाई और इसके लम्स की तपिश बर्दाश्त न कर सकी। बरसों से सीने में दबा हुआ दुख, वो बांझ बन के ताने, रमीज की बेवफाई और यतीम खाने की वो अकेली रातें सब एक तूफान बनकर इसकी आंखों से बह निकले। वो एकदम से टूटकर हातिम के सीने से लग गई। इससे वे दोनों हाथ हातिम के गले में डाल दिए और अपना चेहरा इसकी गर्दन में छुपा लिया। हातिम को अपनी गर्दन पर दलान के गर्म आंसू महसूस होने लगे जो इसके कुर्ते को भिगो रहे थे। दलान की हिचकियां कमरे की खामोशी में गूंज रही थी। वो किसी छोटे बच्चे की तरह हातिम से चिमट गई थी, जैसे से डर हो कि अगर इसने हातिम को छोड़ा तो वो दोबारा किसी अंधेरे गार में गिर जाएगी। हातिम ने इसे खुद से जुदा नहीं किया, ना ही इसे रोने से रोका। वो जानता था कि इन आंसुओं का बहना कितना जरूरी है। इसने बहुत नरमी से अपने मजबूत हाथ दलान की पुष्ट पर रख दिए और इसे धीरे धीरे सहलाने लगा। इसकी उंगलियां दलान की कमर पर एक तसल्ली बख्श ताल में घूम रही थी, जिसे वो इसे खामोशी से कह रहा हो कि मैं यहाँ हूं, अब तुम्हें कोई दुख नहीं पहुंचाएगा। रो लो दलान, जितना जी चाहे रो लो। आज इन आंसुओं के साथ अपना सारा माजी बहा दो। अब तुम्हारी जिंदगी में सुख का सूरज निकलने वाला है। हातिम की सरगोशी दलान के कानों में शहद की तरह घुल रही थी और हातिम की पुष्ट पर मुसलसल फिरता हुआ हाथ इसे धीरे धीरे पुरसकून कर रहा था। इस साथ दलान को पहली बार किसी के सीने पर सर रखकर वो सुकून मिला जिसकी तलाश में इसने अपनी जवानी के 10 साल गंवा दिए थे। हातिम ने महसूस किया कि दलान की हिचकियां आहिस्ता आहिस्ता थम रही हैं, मगर इसका वजूद अब भी किरचियों की तरह बिखरा हुआ था। हातिम ने बहुत नरमी से इसे खुद से जरा सा दूर किया और इसके भीगे हुए चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भर लिया। इसकी अंगूठियों से दलान के गालों पर बहते आंसू पूंछे, जिनमें अब भी वही पुरानी वहशत रक्स कर रही थी। फिर हातिम दलान का लरसता हुआ दाएं हाथ थामा और इसे अपने लबों के करीब ले गया। इसे निहायत अकीदत और मोहब्बत से दलान की हथेली के ऐन बीच में एक लंबा और गहरा बोसा दिया, जैसे वो इसके नसीब की लकीरों को अपनी मोहब्बत से बदलना चाहता हो। बोसा देने के बाद इसने वही हथेली अपनी आंखों से लगा ली और चंद लम्हों के लिए आंखें मूंद ली। ये हाथ अब कभी किसी के आगे नहीं फैलेंगे दलान, अब ये मेरे हसार में है। इसकी आवाज में ऐसी मकनातीसियत थी कि दलान का सारा खौफ पिघलने लगा। हातिम ने इसे बेड की नरमी पर लटाया और खुद आहिस्ता से इस पर झुक गया। इसका चेहरा दलान के इतना करीब था कि इनकी सांसें एक दूसरे में जम हो रही थी। हातिम ने अपनी पेशानी इसकी पेशानी से टिका दी और बहुत धीमे से इसके माथे पर एक बार फिर सुकून बख्श बोसा सब्त किया। कमरे की मध्यम रोशनी में हातिम की आंखों का वो तहफ्फुज और वो वालेहानापन दलान के जख्मों के लिए मरहम बन गया। इसने अपनी बाहें हातिम के गिर्द मजबूती से लपेट ली और पहली बार इसने खुद को किसी के हवाले करते हुए अधूरा महसूस नहीं किया, बल्कि इसे लगा जैसे इसने अपनी खोई हुई मंजिल मिल गई हो। हातिम की कुर्बत ने इस रात इसे वो सुकून बख्शा जिसका तस्वुर इसने कभी ख्वाब में भी नहीं किया था। हातिम जैसे इसके मजीद करीब हुआ, दलान के अंदर का छुपा हुआ खौफ एक बार फिर से सर उठाने लगा। माजी की तल्ख यादें और रमीज की संगदिली इसके जहन में किसी फिल्म की तरह चलने लगी। इसने घबराकर हातिम के सीने पर हाथ रखे और तड़प कर इससे पुकारा। इसकी आवाज में एक लरसा था जो हातिम के दिल को चीर गया। हातिम, हातिम ठहरे, मुझे डर लग रहा है, इसने सिसकते हुए कहा। इसकी आंखें खौफ से फैल गई थी। मुझे डर लग रहा है कि ये सब भी एक ख्वाब ना हो। मुझे डर लगता है इन जज्बों से, इन गुर्बतों से, कहीं आप भी मुझे अधूरा छोड़कर ना चले जाएं। मैं अब मजीद टूटने की हिम्मत नहीं रखती हातिम। इसकी आवाज में वो बेबसी थी जो बरसों की महरूमियों के बाद आती है। वो हातिम के मजबूत होते हुए हसार में भी कांप रही थी, जैसे से लग रहा हो कि ये सुकून आरजी और अभी कोई इसे छीन लेगा।
हातिम ने इसकी तड़प महसूस की तो फौरन थोड़ा पीछे हुआ और इसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भर लिया। इसने बहुत नरमी और ठहराव के साथ दलान की आंखों में झांका, जहां सिर्फ और सिर्फ खौफ रक्स कर रहा था। खामोश दलान, डरो मत। हातिम ने निहायत मोहब्बत भरी सरगोशी की और इसके माथे से अपनी पेशानी टिका दी। जब तक मेरी सांसें चल रही हैं तुम्हें किसी चीज से डरने की जरूरत नहीं। मैं वो हाथ नहीं हूं जो मुश्किल वक्त में साथ छोड़ दे। मैं वो दीवार हूं जो हर तूफान के सामने सीना तान कर खड़ी हो जाएगी। हातिम ने इसकी लड़ से हाथों को थाम कर अपने दिल पर रखा, जहां धड़कनें दलान का नाम पुकार रही थी। महसूस करो इसे, ये धड़कन तुम्हारे लिए, मैं तुम्हें कभी टूटने नहीं दूंगा, मेरा तुमसे वादा है। हातिम की इस यकीन दहानी और इसकी आवाज के जादू ने दलान के अंदर के खौफ को आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर दिया और वो एक बार फिर इसके महफूज हिसार में पनाह लेने लगी। कमरे की मध्यम सर्द रोशनी में दीवार पर बनने वाले इसके साए आहिस्ता आहिस्ता एक दूसरे में पेवस्त होते चले गए। हातिम का मजबूत वजूद दलान के नाजुक सरापे को अपने हिसार में लिए हुए था और वो साया गवाह था कि अब इन दोनों के दरमियान कोई तीसरा हायल नहीं हो सकता। दलान का खौफ हातिम के लम्स की तपिश में पिघल रहा था और वह साए एक मुकम्मल अकाई बनकर दीवार पर साकित हो गए। दूसरी तरफ रमीज अपने कमरे में बिफरे हुए शेर की तरह चक्कर काट रहा था। इसके चेहरे पर गुस्से और हसद की लहरें वाज़ेह थी। इसने मेज पर पड़ा पानी का ग्लास उठाकर दीवार पर दे मारा, जिसकी किरची किरची होने की आवाज पूरे कमरे में गूंजी। वो अपनी सांसों की तपिश से झुलस रहा था। टीना जो बेड पर बैठी बड़े सुकून से अपने नाखून पॉलिश कर रही थी, इसका यह हाल देखकर बेजारी से बोली, आखिर मसला क्या है तुम्हारा रमीज? तुम गुस्से से पागल क्यों हो रहे हो? इसने शीशी मेज पर रखी और उठकर रमीज के सामने आ खड़ी हुई। इसका निकाह हो गया है तो तुम्हें क्यों इतनी तकलीफ हो रही है? तुमने खुद इसे तलाक दी, खुद इसे बांझ कहकर घर से निकाला और अब जब तुम्हारे भाई ने इसे सहारा दे दिया तो तुम इसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। टीना के लहजे में छुपा तंज रमीज के जख्मों पर नमक का काम कर रहा था। खामोश हो जाओ टीना, तुम नहीं समझोगी, रमीज धारा। मैं सब समझ रही हूँ रमीज, तुम अब भी इस औरत के सहर से निकल नहीं पाए। तुमने इसे छोड़ा जरूर है, पर तुम्हारी अना ये बर्दाश्त नहीं करे कि वो किसी और के हिसार में इतनी पुरसुकून कैसे हो सकती है। याद रखो, अब वो तुम्हारी भाभी है, तुम्हारी मलकियत नहीं। टीना की कड़वी बातों ने रमीज को खामोश तो कर दिया, मगर इसकी आंखों में लगी आग मजीद भड़क उठी। वो खिड़की के पास जा खड़ा हुआ, जहां से इसे हातिम के कमरे की मध्यम रोशनी नजर आ रही थी, जिसे अंदर ही अंदर जलाकर राख कर रही थी। सुबह की पहली किरण खिड़की के पर्दों को चीरती हुई कमरे में दाखिल हुई तो पूरे माहौल में एक अजीब सा सुकून बिखरा हुआ था। दलान जो रात भर की थकन और आंसुओं के बाद अब गहरी नींद के आगोश में थी, आहिस्ता से बेदार होने लगी। इसे अपनी पुष्ट पर किसी के पोरों की नरम लम्स महसूस हुई, जो बहुत धीरे धीरे आड़ी तिरछी लकीरें बनाते हुए इसे सहला रहे थे। वो हातिम की गोद में सरके अधखुली आंखों से साकित पड़ी रही। इसका वजूद अब भी इसी बेयकीनी की गिरफ्त में था जिसे बरसों से लाहिक था। इसने अपनी आंखें नहीं खोली। इसे डर था कि कहीं पलक झपकते ये मंजर बदल ना जाए। इसे लगा कि शायद ये कोई खूबसूरत ख्वाब है और अगर इसने आंखें खोल दी तो सामने वही पुराना अंधेरा, वही तन्हाई और रमीज के वही जहरीले ताने होंगे। हातिम जो तकिए से टेक लगाए बैठा था, निहायत मोहब्बत से इसके बिखरे बालों और कमर को अपनी उंगलियों से छू रहा था। इससे मालूम था कि दलान जाग चुकी है, मगर वो इसे वक्त देना चाहता था। दलान ने वहीं लेटे लेटे अपना सर हातिम की गोद में मजीद अंदर को धंसा लिया, जैसे वो इस खुशबू और इस तहफ्फुज को हमेशा के लिए अपने अंदर जज्ब कर लेना चाहती हो। इसके लबों पर एक हल्की सी नामहसूस मुस्कुराहट आई। ये पहली सुबह थी जब वो किसी के होने के एहसास के साथ जागी थी। जहां ऐसे किसी तूफान का डर नहीं था, हातिम का हाथ इसके सर पर ठहर गया और इसने झुककर इसके कान के पास निहायत धीमी सरगोशी की। जाग गई हो, ये ख्वाब नहीं है दलान, ये तुम्हारी हकीकत है। हातिम की आवाज ने इसके सारे खदशे मिटा दिए और दलान ने धीरे से अपनी आंखें खोलकर इस शख्स को देखा जो अब इसके कायनात का मरकज बन चुका था। हातिम ने महसूस किया कि दलान अब भी इसकी गोद में सर छुपाए खामोश पड़ी है, जैसे वो इस लम्हे को थाम लेना चाहती हो। इसने धीरे से अपना हाथ बढ़ाया और दलान के नरम हाथ को अपनी गिरफ्त में ले लिया। हातिम ने अपनी उंगलियां इसकी उंगलियों में पेवस्त कर दी, एक मजबूत और अटूट बंधन की तरह। फिर इसने इसके हाथ को अपने लबों से लगाया और देर तक अपनी आंखें मौन कर इसके लम्स को महसूस करता रहा। चलो अब उठ भी जाओ, सूरज काफी ऊपर आ गया है। हातिम ने शरारत और मोहब्बत के मिले जुले लहजे में इसे उठाने की कोशिश की, मगर दलान ने शर्म के मारे अपना चेहरा तकिए में छुपा लिया और वहीं पड़ी रही। उठने का नाम नहीं ले रही थी। शायद हातिम का सामना करने की हिम्मत अभी जमा नहीं कर पाई थी। इसकी खामोश जिद देखकर हातिम के लबों पर एक दिलकश मुस्कुराहट फैल गई।
अच्छा तो ऐसे नहीं उठोगी। हातिम ने गहरा सांस लिया और पलक झपकते ही झुककर इसे अपनी मजबूत बाहों में भर लिया। दलान के हलक से एक हल्की सी चीख निकली और इसने घबरा कर हातिम के गले में बाहें डाल दी। हातिम ने इसे किसी फूल की तरह उठाया और बाथरूम की तरफ कदम बढ़ा दिए। हातिम उतारे मुझे, मैं खुद चली जाऊंगी। दलान ने सुर्ख होते चेहरे के साथ एहतजाज किया, मगर इसकी आवाज में दम नहीं था। हातिम ने इसे जवाब देने की बजाय इसे मजीद खुद से भींच लिया और हंसते हुए बोला, अब तुम मेरी जिम्मेदारी हो दलान, और अपनी जिम्मेदारी उठाने में मुझे कोई मुश्किल नहीं होती। इसने इसे बाथरूम के दरवाजे तक पहुंचाया, जहां दलान की धड़कनें अब पहले से कई ज्यादा तेज हो चुकी थी। इस सुबह की हर घड़ी दलान के लिए एक नया और खूबसूरत इंकशाफ साबित हो रही थी। तकरीबन आधे घंटे बाद जब दलान हातिम के साथ सीढ़ियां उतरकर नीचे आई तो लाउंज में मौजूद हर आंख इस पर ठहर गई। आज दलान वो पुरानी बुझी बुझी और सहमी हुई औरत नहीं लग रही थी जिसे रमीज ने धुतकार दिया था। आज उसके चेहरे पर एक अजीब सा निखार और सुर्खी थी, बिल्कुल वैसा ही रूप जो किसी लड़की पर अपनी जिंदगी की पहली असल खुशी और शौहर की सच्ची कुर्बत के बाद आता है। इसने हल्के गुलाबी रंग का सादा मगर नफीस जोड़ा पहन रखा था, मगर इसकी आंखों में मौजूद चमक किसी कीमती जेवर से ज्यादा कीमती थी। इसके चलने के अंदाज में वो एतमाद था जो सिर्फ एक मर्द की सच्ची मोहब्बत और तहफ्फुज से हासिल होता है। हातिम ने बड़े मान से इसका हाथ थाम रखा था, जैसे वो पूरी दुनिया को दिखा रहा हो कि ये इसकी जिंदगी का सबसे कीमती इंतखाब है। बेगम जायदा ने जब अपनी बहू को इस हाल में देखा तो इनकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। माशाल्लाह, मेरी बच्ची को किसी की नजर न लगे। इन्होंने आगे बढ़कर दलान की बलाएं ली और इसे सीने से लगा लिया। डाइनिंग टेबल पर बैठे रमीज के हाथ से नवाला वहीं रुक गया। इसने पलक झपकाए बगैर दलान को देखा। वो हैरान था कि वही औरत जो कल तक इसके सामने इसके वजूद के बोझ तले दबी रहती थी, आज हातिम के साथ इतनी पुरवकार और खूबसूरत कैसे लग रही थी। दलान के बदला हुआ रूप रमीज के अंदर हसद की कैसी आग लगा रहा था जिसे बुझाना इसके बस में नहीं था। टीना ने जल भुनकर रमीज की कोहनी मारी, खाना खाओ रमीज, तमाशा मत देखो। मगर रमीज की नजरें दलान के इस खुले हुए रूप पर जमी थी, जिसे चीख चीख कर बता रहा था कि इसने क्या खो दिया है। हातिम ने बड़ी नजाकत से दलान के लिए कुर्सी खींची और इसे अपने बराबर बिठाकर गोया रमीज को खामोश पैगाम दे दिया कि अब दलान इसके हजार में मुकम्मल तौर पर महफूज और मुतमईन है। वक्त के पहिए ने अपनी रफ्तार पकड़ी तो घर का नक्शा ही बदल गया। रमीज और टीना, जिनकी मोहब्बत के किस्से खत्म नहीं होते थे, अब छोटी छोटी बात पर एक दूसरे का गिरबान पकड़ने लगे थे। रमीज को टीना की हर बात में नखरा और खुदगर्जी नजर आती, जबकि टीना को रमीज की बदतमीजी बर्दाश्त नहीं होती थी। घर में हर वक्त तल्ख जुमलों की गूंज रहती। इसके बरक्स दलान की जिंदगी में कैसा इनकलाब आया था जिसका उसने कभी तस्वुर भी नहीं किया था। वो दलान जो रमीज के सामने बात करने से पहले 100 बार सोचती थी कि कहीं साहिब खाना नाराज ना हो जाए, जो खुद को एक गुलाम समझ कर रमीज की हर कड़वी बात पर सर झुका लेती थी, क्योंकि इसे लगता था कि रमीज ने इसे यतीम खाने से लाकर इस पर बहुत बड़ा एहसान किया। वो अब हातिम के साथ बिल्कुल बदल चुकी थी। हातिम ने इसे कभी एहसास नहीं होने दिया कि वो इसका मौसिन है। इसने इसे एक बीवी, एक दोस्त और एक आजाद इंसान का दर्जा दिया था। अब सूरत हाल ये थी कि दलान हातिम के साथ काफी बेतकल्लुफ और फ्री हो चुकी थी। एक दिन लाउंज में जब हातिम ने अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था, दलान शरारत से आई और इसके चश्मे को टेढ़ा कर दिया। हातिम ने मुस्कुराकर इसे देखा तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। हातिम, आप काम छोड़ें, देखे ना मौसम कितना अच्छा है, मुझे बाहर लेकर चलें। इसने लाड से हातिम का बाजू हिलाया। हातिम ने लैपटॉप बंद किया और इसका हाथ थाम कर बोला, बेगम आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर बदले में मुझे क्या मिलेगा? दलान ने शरारत से आंख मारी। बदले में आपको मेरी बेहतरीन चाय मिलेगी। सीढ़ियों के पास खड़ा रमीज ये सब देख रहा था। इसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि वही दलान है जो इसके एक इशारे पर थर थर कांपती थी, जो इसके सामने ऊंची आवाज में सांस लेने से भी डरती थी। आज वो हातिम को छेड़ रही थी, इससे फरमाइशें कर रही थी और इसके कह के पूरे घर में गूंज रहे थे। रमीज के सीने में हसद की एक जोरदार लहर उठी। इसे एहसास हुआ कि हातिम ने इसे वो मान दिया है जो वो खुद को कभी नहीं दे सका था। दलान की बेतकल्लुफी और खुशी रमीज के लिए किसी तमाचे से कम नहीं थी। वो गुस्से से मुठ्ठियां भींचकर वहां से हट गया, जबकि पीछे दलान और हातिम की हंसी इसका ताकुब कर रही थी। बाहर बादल जोर से गरज रहे थे और बारिश की मोटी मोटी बूंदें आंगन में रक्स कर रही थी। हातिम ने लैपटॉप एक तरफ रखा और शरारत से मुस्कुराते हुए दलान की तरफ देखा, जिसकी आंखों में बारिश देखकर बच्चों जैसी चमक आ गई थी। तुम्हें बारिश बहुत पसंद है ना? हातिम ने उठते हुए पूछा। दलान ने इस बात में सर हिलाया। बहुत, पर कभी जी बढ़कर नहा नहीं सकी। हमेशा डर लगता था कि कहीं कोई नाराज न हो जाए। इसने लाशौरी तौर पर पास खड़े रमीज की तरफ देखा, जो गुस्से और हसद की तस्वीर बना
इन्हें घूरा था। हातिम ने रमीज की मौजूदगी को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया। इसने एक लम्हा जाया किए बगैर झुककर दलान को अपनी मजबूत बाहों में भर लिया। दलान के हलक से एक मध्यम सी चीख निकली और इसने घबरा कर हातिम के कंधों का सहारा लिया। हातिम छोड़े न, सब देख रहे हैं। इसने सरगोशी में एहतजाज किया। इसका चेहरा शर्म से गुलाबी हो रहा था। देखने तो दलान, जिसे देखना है वो देखे। मैं अपनी बीवी को इसकी पसंदीदा बारिश दिखाने ले जा रहा हूँ, हातिम ने बुलंद और पुरएतमाद आवाज में कहा। इसके लहजे में रमीज के लिए एक वाज़ेह पैगाम था कि अब दलान पर सिर्फ इसका हक है। वो इसे बाहों में उठाए बड़े वकार के साथ रमीज के सामने से गुजरा और सीधा आंगन में बारिश के बीचों बीच जा खड़ा हुआ। ठंडी बूंदें जैसे इनके वजूद पर पड़ी, दलान की सारी झिझक खत्म हो गई। इसने खिलखिलाकर हंसना शुरू कर दिया और अपने हाथ फैलाकर बारिश को समेटने लगी। हातिम ने इसे नीचे नहीं उतारा, बल्कि इसे अपने हिसार में लिए बारिश में गुल गुल घूमने लगा। दलान की कह के बारिश के शोर में मदगम हो रहे थे। वो हातिम के कंधे पर सरक कर इसकी गर्दन में अपना चेहरा छुपाती और फिर जोर से हंसती। इसकी बेबाकी और खुशी रमीज के लिए किसी जहर से कम नहीं थी। रमीज लाउंज के शीशे वाली खिड़की के पीछे खड़ा मुठियां भींचे ये मंजर देख रहा था। वही दलान जिसके सामने नजर उठाने की हिम्मत नहीं करती थी, आज हातिम की बाहों में बारिश का लुत्फ उठा रही थी, जैसे इसे इस पूरी दुनिया में किसी और का होश न हो। रमीज को अपनी हार का शिद्दत से एहसास हो रहा था। हातिम न सिर्फ दलान को अपनाया था, बल्कि इसे वो आजादी और मान भी दे दिया था जो रमीज के अना ने कभी इसे नहीं दिया था। बारिश की तपिश और हातिम की मोहब्बत ने दलान के अंदर बरसों से जमी बर्फ को पिघला दिया था। वो दोनों काफी देर तक आंगन में भीगते रहे, कहके लगाते रहे और एक दूसरे पर पानी उछालते रहे। अभी इनकी शादी को 1 माह गुजरा था, मगर इस 1 माह में हातिम ने इसे जितना मान और सुख दिया था, वो इसे पिछले 10 सालों में नसीब नहीं हुआ था। दलान आज जिंदगी में पहली बार खुलकर जी रही थी। इसे न रमीज का खौफ था और न यतीम होने का एहसास। हातिम ने इसे अपनी बाहों में भरकर बारिश की हर बूंद का एहसास दिलाया। वो दोनों मुकम्मल तौर पर भीग चुके थे, मगर हातिम की कुर्बत की तपिश दलान को ठंड लगने नहीं दे रही थी। लेकिन जब वो हंसते मुस्कुराते कमरे में वापस आई तो रात ढलते ही कुदरत ने अपना रंग दिखाया। दलान का नाजुक वजूद इतनी देर तक बारिश की सख्ती बर्दाश्त न कर सका और आधी रात गुजरते इसे तेज बुखार ने आ घेरा। बेचारी दलान तपते हुए जिस्म के साथ बिस्तर पर पड़ी कड़ाह रही थी। इसका चेहरा बुखार की शिद्दत से सुर्ख हो चुका था और वो नीम बेहोशी के आलम में हातिम का हाथ थामे हुए थी। हातिम जो उसकी ये हालत देखकर खुद तड़प उठा था, बार बार ठंडे पानी की पट्टियां इसके माथे पर रख रहा था। दलान, मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हें इतनी देर तक बाहर ना लेकर जाता अगर मुझे इल्म होता कि तुम्हारी तबीयत इतनी नाजुक है। हातिम ने माथे से पसीना पोंछते हुए निहायत फिक्रमंदी से कहा। दलान ने बुखार की हिद्दत में भी धीरे से आंखें खोली और हातिम के हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली। नहीं हातिम, इस बुखार में भी वो सुकून है जो मुझे बरसों की तंदुरुस्ती में नहीं मिला। आपने मुझे जीना सिखा दिया, इसने लड़ती आवाज में कहा और दोबारा आंखें मूंद ली। हातिम पूरी रात इसके सिरहाने बैठा रहा, कभी इसका हाथ चूमता और कभी इसे दवाई पिलाता। इसे एहसास हो रहा था कि यतीम लड़की अब इसकी रूह का हिस्सा बन चुकी है और इसकी जरा सी तकलीफ हातिम के लिए किसी कयामत से कम नहीं थी। दूसरी तरफ रमीज अपने कमरे में अकेला बैठा दीवार पर पड़ने वाली बारिश के साए देख रहा था। इससे भी मालूम था कि दलान बीमार है, मगर अब वो इसका हाल पूछने का हक भी खो चुका था। रात की खामोशी में दलान की तबीयत मजीद बिगड़ गई थी। बुखार की तपिश ने इसे निढाल कर दिया था। जब इसे अचानक बाथरूम जाने की जरूरत महसूस हुई तो इससे बिस्तर से उठा भी नहीं जा रहा था। हातिम जो पूरी रात इसके सिरहाने जाग रहा था, फौरन आगे बढ़ा और बहुत नरमी से इसे सहारा देकर उठाया। आराम से दलान, घबराओ मत, मैं हूं ना। हातिम ने इसे अपनी बाहों के हल्के में लिया और आहिस्ता आहिस्ता बाथरूम की तरफ ले जाने लगा। अभी वो बाथरूम के दरवाजे तक ही पहुंचे थे कि दलान को अचानक वॉमिटिंग होने लगी। हातिम ने परेशानी में इसके सर को थामा और इसे कमर से हिलाने लगा। दलान की हालत देखकर हातिम का दिल कट रहा था और यूं ही वो यही समझ रहे थे कि शायद रात भर बारिश में भीगे रहने से, ठंड लगने और तेज बुखार की वजह से जिस्म में नकाहत आ गई है और इसी कमजोरी ने मेदे पर असर किया है। लगता है तुम्हें बहुत ज्यादा ठंड लग गई है, इसलिए तबीयत संभल नहीं रही। हातिम ने फिक्रमंदी से कहा और इसे वापस लाकर बिस्तर पर लेटाया। मगर पूरी रात दलान के लिए किसी आजमाइश से कम ना थी। इसे बार बार उल्टियां होती रही। वो बिल्कुल निढाल थी। इसे बार बार ओआरएस पिलाने की कोशिश कर रहा था, मगर कुछ भी इसके पेट में नहीं ठहर रहा था। वो बेचारी बार बार तड़प कर हातिम की तरफ देखती और हातिम बेबसी से इसकी पुछ सहलाता रहता। सुबह होने तक दलान का चेहरा बिल्कुल
زد پڑ چکا تھا اور وہ نیم بے ہوشی کی حالت میں حاتم کے سینے سے لگ کر سو گئی۔ حاتم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جیسے سورج نکلے گا وہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جائے گا، کیونکہ کمزوری اب اس کی برداشت سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ قدرت اسے تکلیف کے بدلے سے زندگی کی سب سے بڑی خوشی دینے والی ہے۔ جیسے صبح کی پھوپ پھوٹی، کمرے میں پھیلی خاموشی دلان کی دبی دبی سسکیوں سے ٹوٹنے لگی۔ بخار کی حدت کچھ کم ہو گئی تھی، مگر اب اس کے پیٹ میں ایک عجیب سی انٹن اور بے چینی ابھر رہی تھی، جسے ساکت نہیں بیٹھنے دے رہی تھی۔ وہ بار بار قسم سا رہی تھی، اس کا چہرہ درد کی شدت سے فک ہو رہا تھا۔ دلان نے تھر تھراتے ہاتھوں سے حاتم کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے پیٹ کے اس حصے پر رکھ دیا جہاں اسے بوجھ اور بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ حاتم، یہاں بہت درد ہے، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے مجھے، اسے روتے ہوئے کہا۔ آنسو اس کے گالوں پر لکیریں بنا رہے تھے۔ حاتم، جو خود رات بھر جاگنے کی وجہ سے نڈھال تھا، دلان کی یہ تڑپ دیکھ کر فوراً سیدھا ہو کر بیٹھا۔ اسے بہت نرمی سے دلان کا ہاتھ تھاما اور اپنا دوسرا ہاتھ اس کے پیٹ پر رکھ کر دھیرے دھیرے سہلانے لگا۔ رو مت دلان، میں ہوں نا۔ شاید رات کی الٹیوں اور بدہضمی کی وجہ سے گیس بن گئی ہے، یا پھر بہت زیادہ کمزوری ہو گئی ہے۔ مگر دلان کا رونا نہیں رک رہا تھا۔ وہ بار بار حاتم کا ہاتھ وہیں رکھتی جیسے اسے اس لمح سے تھوڑا سکون مل رہا ہو، مگر اندرونی بے چینی اسے چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ وہ تڑپ کر کبھی دائیں مڑتی تو کبھی بائیں، اور ہر بار اس کی زبان سے حاتم کا نام نکلتا۔ مجھے ڈر لگ رہا حاتم، یہ درد کیسا ہے؟ کہیں میں وہ اپنی بات مکمل نہ کر سکی اور دوبارہ حاتم کے سینے میں اپنا سر چھپا کر ہچکیاں لینے لگی۔ حاتم نے اسے خود سے بھینچ لیا اور اس کے سر پر بوسہ دیا۔ کچھ نہیں ہوگا تمہیں، میں بھی ڈاکٹر کو فون کرتا ہوں، بس تھوڑی ہمت کرو، ہم ابھی ہسپتال چلتے ہیں۔ حاتم کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا، وہ اسے اس حال میں دیکھ کر اندر سے ٹوٹ رہا تھا، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ دلان کے وجود میں اس وقت وہ معجزہ پل رہا ہے جسے دنیا نے ناممکن قرار دے دیا تھا۔ حاتم نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا، اسے نڈھال دلان کو احتیاط سے اپنی باہوں میں اٹھایا اور سیڑھیاں اترتا ہوا سیدھا گاڑی کی طرف بھاگا۔ لاؤنج میں بیٹھے رمیز اور ٹینا نے حیرت اور تجسس سے انہیں دیکھا، مگر حاتم کے چہرے پر موجود تناؤ نے کسی کو سوال کرنے کی ہمت نہ دی۔ ہسپتال پہنچ کر ڈاکٹر نے دلان کا معائنہ کیا اور کچھ ٹیسٹ لکھ کر دیے۔ حاتم باہر کوریڈور میں بے چینی سے ٹہل رہا تھا، اس کا دل کسی انجانے خوف سے ڈر رہا تھا۔ جب رپورٹس آئیں اور ڈاکٹر نے انہیں اپنے کیبن میں بلایا تو حاتم کی سانسیں جیسے تھم سی گئیں۔ ڈاکٹر، کیا ہوا اسے؟ یہ ٹھیک تو ہو جائے گی نا؟ حاتم نے بے صبری سے پوچھا۔ لیڈی ڈاکٹر نے رپورٹس فائل میں رکھی اور ان کے دونوں کے چہروں پر بکھری پریشانی دیکھ کر ایک پرسکون مسکراہٹ اپنے لبوں پر سجائی۔ حاتم صاحب، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ یہ تو مٹھائی بانٹنے کا وقت ہے۔ دلان نے، جو اب بھی وہیں بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی، حیرت سے ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹر نے دلان کا ہاتھ تھاما اور بہت پیار سے بولی، دلان، آپ کے پیٹ میں جو بے چینی اور متلی تھی وہ کسی بیماری کی وجہ سے نہیں تھی۔ مبارک ہو، آپ ماں بننے والی ہیں۔ کمرے میں جیسے ایک دم سناٹا چھا گیا۔ دلان کے کانوں میں یہ الفاظ کسی دھماکے کی طرح گونجے۔ آپ ماں بننے والی ہیں؟ وہی الفاظ جس کے لیے اسے برسوں تانے دیے گئے، جس کی وجہ سے اسے بانجھ کہہ کر گھر سے نکالا گیا۔ آج وہی معجزہ اس کے وجود میں پل رہا تھا۔ دلان کی آنکھوں سے بے اختیار آنسوؤں کا سمندر بہہ نکلا۔ اسے تڑپ کر حاتم کی طرف دیکھا اور خود ساکت کھڑے ہوئی۔ حاتم کی آنکھوں میں بھی نمی تیر رہی تھی، اسے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ ڈاکٹر، کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ حاتم کی آواز جذبات سے بھر کر کانپ رہی تھی۔ لوگ تو کہتے تھے کہ کبھی ماں نہیں بن سکتی، ڈاکٹر نے مسکرا کر جواب دیا۔ لوگوں کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا حاتم صاحب، اللہ جب چاہے مردہ رگوں میں جان ڈال دیتا ہے۔ رپورٹس بالکل کلیئر ہیں۔ دلان امید سے ہے۔ دلان نے اپنا ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھا جہاں تھوڑی دیر پہلے بے چینی تھی۔ وہاں اب اسے ایک مقدس لمس محسوس ہو رہا تھا۔ اسے روتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کیا اور حاتم نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چوم لیا۔ آج دنیا کے تمام تانے، تمام دکھ اور رمیز کی دی ہوئی وہ ذلت اسے خوشخبری کے سارے ہیج ہو گئی۔ قدرت نے اسے وہ مان دے دیا تھا جس کی وہ تمنا بھی چھوڑ چکی تھی۔ ہسپتال کی بھاری اور ادویات کی بو والی فضا سے باہر نکلتے ہی دلان نے ایک لمبی اور گہری سانس لی، جیسے اس کے پھیپھڑوں میں برسوں بعد زندگی کی اصل مہک اتری ہو۔ حاتم نے بہت احتیاط سے اسے سہارا دے کر گاڑی کے پاس پہنچایا، مگر جیسے اس نے دروازہ کھولا دلان نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی خوشی کے آنسو کی نمی تھی، مگر لبوں پر ایک عجیب سا سکون تھا۔ حاتم، مجھے ابھی گھر نہیں جانا، اس نے بہت دھیمی اور التجا بھری آواز میں کہا۔ حاتم نے رک کر اسے دیکھا، اس کے ماتھے پر ہلکی سی فکر ابھری۔ کیوں دلان، تمہیں آرام کی ضرورت ہے، ابھی تو بخار بھی پوری طرح نہیں اترا۔ دلان نے نفی میں سر ہلایا اور حاتم کی آنکھوں میں جھانکا۔
نہیں, مجھے ابھی اس بھیڑ میں نہیں جانا جہاں لوگوں کے طنز اور سوالات میرا پیچھا کرتے رہتے ہیں. مجھے کسی ایسی جگہ لے چلیں جہاں صرف ہم دونوں ہوں, کوئی اکیلی جگہ. میں اس موضوع کو, اس احساس کو آپ کے ساتھ بھر کر محسوس کرنا چاہتی ہوں. میں کچھ سکون سے آپ کے پاس رہنا چاہتی ہوں. حاتم کے لبوں پر ایک خوبصورت اور گہری مسکراہٹ پھیل گئی. وہ جانتا تھا کہ دلان ایسا کیوں کہہ رہی ہے. وہ جانتا تھا کہ برسوں کے بانجھ ہونے کے تانوں کے بعد جب آج اس سے ماں بننے کی نوید ملی ہے تو وہ اس کرب سے نکل کر اس نئی حقیقت کو تنہائی میں سمیٹنا چاہتی ہے. وہ اس خوشی کو دنیا کی نظروں سے بچا کر تھوڑی دیر اپنے دل میں اتارنا چاہتی تھی. جیسا تم کہو میری جان, ہم گھر نہیں جائیں گے. حاتم نے اسے گاڑی میں بٹھاتے ہوئے پیار سے کہا. وہ اسے شہر کے شور و گل سے دور ایک پرسکون جھیل کے کنارے لے آیا جہاں دور دور تک سبزہ تھا اور درختوں کی سرسراہٹ کے سوا کوئی آواز نہیں تھی. حاتم نے گاڑی روکی اور باہر نکل کر دلان کا دروازہ کھولا, پھر اسے وہیں گھاس پر ایک بڑی چادر بچھا کر بٹھا دیا. دلان خاموشی سے جھیل کے ٹھنڈے پانی کو دیکھ رہی تھی. حاتم اس کے پیچھے آ کر بیٹھ گیا اور اسے اپنے حصار میں لے لیا. دلان نے اپنا سر حاتم کے چوڑے سینے پر ٹکایا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے پیٹ پر رکھ دیا. حاتم, کیا یہ سچ ہے؟ کیا واقعی میرے اندر ایک زندگی پل رہی ہے؟ اس نے سرگوشی کی. حاتم نے اس کے سر پر بوسہ دیا اور اس کی گرفت مضبوط کر لی. ہاں دلان, یہ تمہارے صبر کا صلہ ہے جو اللہ نے تمہیں دی ہے. اب کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا اس پرسکون تنہائی میں. دلان کو پہلی بار لگا وہ مکمل ہو گئی ہے. حاتم کی باہوں میں سر رکھے جھیل کے کنارے وہ دونوں دیر تک خاموش رہے, مگر وہ خاموشی ہزاروں الفاظ سے زیادہ پر اثر تھی. وہاں نہ رمیز تھا, نہ یتیم خانہ, اور نہ ہی وہ پرانے زخم. وہاں صرف حاتم, دلان اور ان کے آنے والے کل کی پہلی دستک تھی. جھیل کے کنارے خاموشی کے اس حصار میں دلان کا دل کسی پرندے کی طرح پھڑپھڑا رہا تھا. وہ حاتم کے سینے سے لگی تو تھی, مگر اس کے اندر جذبات کا ایک ایسا طوفان تھا جسے لفظوں کی زبان نہیں مل رہی تھی. وہ حاتم کی احسان مند تھی, اس کی محبت میں گرفتار تھی, اور اب اس کے ہونے والے بچے کا باپ اس کے سامنے کھڑا اسے کائنات کی سب سے بڑی خوشی دے چکا تھا. وہ چاہتی تھی کہ چیخ چیخ کر بتائے کہ وہ حاتم کے لیے کیا محسوس کر رہی ہے, مگر برسوں کی محرومیوں نے اس کے لہجے میں ایک عجیب سا صبر اور ضبط پیدا کر دیا تھا. وہ ٹوٹ رہی تھی خوشی سے, شکرانے سے, اور اس بے پناہ محبت سے جو اسے حاتم کی طرف سے ملی تھی. حاتم, اس نے بہت دھیمے سے پکارا. آواز میں گلے میں پھنس کر رہ گئی. اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اپنے پیار کیسے جتائے. کیا وہ حاتم کے ہاتھ چوم لے؟ کیا وہ اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دے؟ کیا وہ اسے بتائے کہ وہ اس کے لیے اتنی پاگل ہو رہی ہے کہ اسے لگتا ہے کہ اگر حاتم کا ہاتھ ذرا بھی اس سے دور ہوا تو وہ سانس لینا بھول جائے گی. دلان نے تڑپ کر حاتم کی قمیض کو اپنی مٹھیوں میں بھینچ لیا جیسے وہ اسے اپنے اندر جذب کر لینا چاہتی ہو. اس کی آنکھیں بند تھیں مگر آنسو مسلسل بہہ رہے تھے. حاتم نے اس کی بے چینی محسوس کی اور اسے مزید اپنے قریب کر لیا. دلان, تم کانپ کیوں رہی ہو؟ حاتم نے فکر مندی سے اس کے گال کو چھوا. دلان نے یکدم ہمت جمع کی اور اپنا سر اٹھا کر حاتم کی آنکھوں میں دیکھا, ان آنکھوں میں جن میں اس کے لیے صرف عزت اور پناہ تھی. اس نے بغیر کچھ کہے حاتم کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دیں اور اسے اتنی مضبوطی سے گلے لگایا کہ ان کے درمیان ہوا کا گزر بھی مشکل ہو گیا. میں کیسے بتاؤں حاتم, میں آپ کے لیے کیا محسوس کر رہی ہوں؟ اس نے ہچکیاں لیتے ہوئے حاتم کی گردن میں چہرہ چھپا لیا. آپ میرے لیے صرف شوہر نہیں, آپ میرا مان ہے, میری پہچان ہے. لوگ کہتے تھے کہ میں ادھوری ہوں, پر آپ نے مجھے مکمل کر دیا. حاتم, میں آپ کے لیے پاگل ہو رہی ہوں. میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنی جان نکال کر آپ کے قدموں میں رکھ دوں. آپ میرے بچے کے باپ بننے والے, میں اس خوشی کو کیسے سنبھالوں؟ حاتم اس کے اس پاگل پن اور والہانہ پن پر حیران بھی تھا اور نہال بھی. اسے دلان کی پشت پر اپنا ہاتھ رکھا اور اسے سکون دینے لگا. تمہیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے دلان, میں تمہاری دھڑکنیں پڑھ سکتا ہوں. حاتم نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اسے یقین دلایا. تمہارا یہ پیار, یہ تڑپ میرے لیے زندگی کا سب سے بڑا انعام ہے. اس شام جھیل کے کنارے دلان نے اپنا سارا ضبط توڑ دیا تھا. وہ حاتم کے سینے سے لگی اپنی محبت کا اعتراف کر رہی تھی اور حاتم خاموشی سے اس بکھری ہوئی لڑکی کو سمیٹ رہا تھا جسے قدرت ایک مکمل عورت کا روپ دے دیا تھا. جب حاتم گاڑی پورچ میں روک کر دلان کو سہارا دیتے ہوئے گھر کے اندر لایا تو بیگم زاہدہ لاؤنج میں بے چینی سے اس کا انتظار کر رہے تھے. دلان کے چہرے پر آنسوں کے نشان تو تھے, مگر ایک ایسی عجیب سی چمک تھی جو بیگم زاہدہ کی تجربہ کار نظروں سے چھپی نہ رہ سکی. کیا ہوا حاتم؟ ڈاکٹر نے کیا کہا؟ میری بچی ٹھیک تو ہے نا؟ انہوں نے تڑپ کر پوچھا. دلان نے حاتم کا ہاتھ چھوڑا اور لڑکھڑاتے قدموں سے آگے بڑھی. اس نے بغیر کچھ کہے اپنی ساس کو مضبوطی سے گلے لگا لیا اور ان کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی. یہ رونے کا انداز پچھلے دکھوں جیسا نہیں تھا, یہ تو شکرانے کے آنسو تھے.
امی امی جی، اللہ نے میری سن لی، دلال نے ہچکیوں کے درمیان بمشکل الفاظ ادا کیے۔ میں بانجھ نہیں ہوں امی، میں ماں بننے والی ہوں، حاتم کے بچے کی ماں۔ پورے لاؤنج میں جیسے ایک دم سناٹا چھا گیا۔ بیگم زاہدہ کی آنکھیں حیرت اور خوشی سے پھیل گئیں۔ انہوں نے تڑپ کر دلال کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور اس کی پیشانی چوم لی۔ یا اللہ تیرا لاکھ شکر ہے، میری بچی کی گود ہری کر دی۔ ماشاء اللہ، صدقے جاؤں میں تم دونوں کے۔ اسی وقت رمیز جو ٹینا کے ساتھ سیڑھیاں اتر رہا تھا وہیں ساکت رہ گیا۔ دلال کے وہ الفاظ اس کے کانوں میں کسی پگھلے ہوئے سیسے کی طرح اترے۔ میں ماں بننے والی ہوں۔ رمیز کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔